असल होगा हनीफ द अवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, कहते हैं कि साली आधी घरवाली होती है, इस तरीके से साला आधा घरवाला बना। लेकिन आज हम एक ऐसा वाकया बयान करने जा रहे हैं कि जिसमें हमें जो है वो साला जो है वो आधा घरवाला नहीं बल्कि पूरे के पूरा घरवाला दिखता हुआ नजर आ रहा है, वो भी किसी और का नहीं, खुद सिंध हुकूमत का और सिंध पुलिस का। जी हाँ नाज़रीन, मैं बात करने चला हूँ हैदराबाद के उस अफसोसनाक वाक़े के बारे में जिसमें डीएसपी फ़हीम फारूकी के घर वालों को, जो कि गाड़ी में सवार थे और उनकी गाड़ी जो है नो पार्किंग की जगह पर पार्क की गई थी, जहां पर जो है ट्रैफिक पुलिस के सेक्शन अफसर जो है सिटी हैदराबाद के नईम राजपूत ने जो है उस कार को लिफ्टर के जरिए उठा लिया, यानी उन्हें फिजा में मुअल्लिक कर दिया, बिल्कुल उसी तरह जिस तरीके से आमराना दौर में परवेज मुशर्रफ के दौर में उस वक्त के साबिका प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ की अहलिया मरहूमा कलसूम नवाज शरीफ को कार समेत जो है वो लिफ्टर ने उठा के मुअल्लिक कर दिया था फिजा में। अब ये इस वाक़े पर तो अफसोस बनता है, एहतजाज बनता है, इस पर मजम्मत भी बनती है। और इस पर जब खुद डीएसपी मौसूफ ने एहतजाज किया, मजम्मत की, वावेला किया, शोर मचाया, तो उस पर होना तो ये चाहिए था कि उस सेक्शन अफसर हैदराबाद के सिटी सेक्शन के जो थे नईम राजपूत, उनके खिलाफ कार्रवाई होती, उन्हें सस्पेंड किया जाता, उन्हें रिवर्ट किया जाता। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उन्हें इस कारनामे पर तबकियां दी गई, अप्रिसिएशन लेटर उन्हें दिया गया और फिर खुद सिंध पुलिस के सरबरा आईजी की जानिब से जो है वो उन्हें 1 लाख रुपए का नकद इनाम भी दिया गया, जैसे कि उन्होंने जो है कच्चे के इलाके में डाकुओं से मुकाबला करके किसी डाकू को भड़का दिया। एक ट्रैफिक का बहुत ही मामूली सा जुर्म, मामूली सी खिलाफवर्जी जो कि मामूल का हिस्सा है, रोजाना की बुनियाद पर इस किस्म की गलतियां होती है और पुलिस वाले या तो दम ले लेते हैं या फिर दरगुजर कर देते हैं सिफारिशात को देख के। फिर ये एक डीएसपी फ़हीम फारूकी, जो कि नामी ग्रामी डीएसपी है, सब जानते हैं हैदराबाद के लोगों ने, और ख़ुद ये जो सेक्शन अफसर हैं, सेक्शन अफसर सिटी के नईम राजपूत भी उन्हें अच्छी तरीके से जानते हैं। लेकिन उसके बावजूद के ये डीएसपी है, उनकी अहलिया, उनकी फैमिली के साथ इतना नारवा सलूक किया गया, जिससे ये जाहिर होता है कि ये सब कुछ प्लांटेड था, ये इत्तिफाकिया नहीं था। गलती हो गई होगी डीएसपी से, उन्होंने गलत जगह पार्क कर दिया होगा, वो भी 2-3 मिनट के लिए, जिससे दरगुजर किया जा सकता था। अमूमन ऐसा होता है, सीनियर को जो है वो रेस्पेक्ट दी जाती है, उसकी इज्जत की जाती है और करना भी चाहिए, ये एक डिसिप्लिन फोर्स है। लेकिन यहाँ हमें ऐसा होता हुआ नहीं दिखाई देता, बल्कि इंतहाई जारहाना किस्म का जो है इकदाम जो है वो किया गया खुद नईम राजपूत की जानिब से। हैदराबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी ने जो रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक नईम राजपूत जो है वो बेसिकली माजरत एएसआई हैं, लेकिन उन्हें शोल्डर प्रमोशन देकर ख़ास तौर से जो है सिटी सेक्शन का जो है वो एसओ लगाया गया है। ये मेहरबानी, ये नवाजिशें उन पर क्यों की गई है? क्योंकि वो सुहेल राजपूत के बरादर निस्बती हैं, उनके साले हैं, आधे घर वाले हैं। और सुहेल राजपूत कौन है? सबको मालूम है कि वो सिंध के चीफ सेक्रेटरी हैं और ख़ुद सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह के करीबी दोस्तों में उनका शुमार होता है। अब बात सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं है। ये जो नईम राजपूत हैं, इनके एक जो बड़े भाई हैं वो सेक्रेटरी सर्विसेज हैं, बड़ी बात है। इनके एक भाई जो बहन जो है वो आयशा राजपूत इस वक्त एसडीएम है, एसडीएम मीरपुर खास है। इस तरीके से इनके 2 भाई जो हैं वो लेक्चरार हैं सिंध यूनिवर्सिटी में, एक भाई इनका जो है वो फूड इंस्पेक्टर है और एक पेमरा में इंस्पेक्टर है। यानी 7 भाई हैं, सब के सब माशाल्लाह जो है वो अच्छी अच्छी पोस्टों पर इस वक्त बराजमान है। ये मौसूफ नईम राजपूत भी जो है सीएसएस का एक बार इम्तिहान दे चुके हैं, उसमें इन्हें शिकस्त का सामना
करना पड़ा, लेकिन अब दोबारा इन्होंने तैयारी की हुई है और इन्हें इनके ब्रादर निस्बती सुहेल राजपूत ने यकीन दहानी कराई है कि वो इस बारे में हर हाल में जो है CSS में कामयाब करवाएंगे और ये ASP बन जाएंगे, यानी कि उन्हें एकदम जो है वो ग्रेड 17 में जो है उन्हें जंप कराने की तैयारियां कर रहे हैं। तो अब जब मामला इस हद तक आगे बढ़ चुका हो कि इतनी ज्यादा सिफारिशात उनके पास हों, तो फिर वो किसी रैंकर DSP को कैसे खातिर में लाएगा। लेकिन मैं फिर कहता हूं कि ये मामला जो है अचानक का नहीं है, ये अचानक रूनुमा नहीं, बल्कि ये प्लांटेड लगता है, क्योंकि सब कुछ जो है बड़ी बरकरफ्तारी से हुआ कि वहां उनके खिलाफ कार्रवाई और वहीं IG सिंध की जानिब से उन्हें 1 लाख रुपया नकद इनाम भी दिया गया। CC थर्ड भी उन्हें दी गई कि उन्होंने एक बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। अब मैं यहाँ पर जज का किरदार तो नहीं अदा कर सकता कि इनमें कौन सही है कौन गलत है। जाहिर है एक तरफ DSP है, एक तरफ ASI है। ASI ने कार्रवाई की उनके खिलाफ, उनकी यानी जाहिर है कि टिकट दिया होगा उनको, उनकी बच्चों को जो है, अहलिया को जो है, उनकी कार को जो है लिफ्टर के जरिए उठाया गया, वहां से एक नो पार्किंग की उन्होंने खिलाफ वर्जी की। अब मामला यहीं पर नहीं रुका। IG सिंध गुलाम नबी मेमन ने भी न आओ देखा न ताओ देखा, चीफ सेक्रेटरी सिंध की खुशनुदी हासिल करने के लिए या दूसरे मानों में उनका कांधा इस्तेमाल करने के लिए अपना निशाना लगा दिया और फौरी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट के जो DIG हैं राना अकबर शहजाद का ट्रांसफर हो चुका है, उन्होंने चार्ज छोड़ दिया है और महज सिर्फ और सिर्फ इस DSP फहीम फारूकी का शिकार करने के लिए जो है वो उन्होंने अपने मंजूर नज़र DIG आसिम कायम खानी को जो है वो इस्टेब्लिशमेंट ब्रांच DIG का चार्ज दे दिया और उन्हें जो है ताकीद की है कि वो इस मामले की इंक्वायरी करें। किसकी? ये फहीम फारूकी DSP की। यानी वो जो रिपोर्ट चाहते हैं इस मामले की, यानी वो रिपोर्ट चाहते हैं बिल्कुल DSP फहीम फारूकी के खिलाफ, यानी इतनी मरबूत रिपोर्ट वो चाहते हैं अपने DIG आसिम कायम खानी से कि उस रिपोर्ट पर जो है वो DSP फहीम फारूकी को डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दे। इस तरह की रिपोर्ट आने की सूरत में ही आसिम कायम खानी को ये ऑफर की गई है, ये लालच उनको दिया गया कि इस किस्म की रिपोर्ट अगर आप भिजवाएंगे तो उस सूरत में ये जो सीट है DIG इस्टेब्लिशमेंट ब्रांच की, ये आपके नाम कर दी जाएगी। आपका पक्का ऑर्डर नोटिफिकेशन चीफ सेक्रेटरी सिंध सुहेल राजपूत से जारी करवा दिया जाएगा। इस किस्म की लालच उन्हें दी गई है ताकि वो वही रिपोर्ट भिजवाए जो कि IG सिंध चाहते हैं, जो कि चीफ सेक्रेटरी सिंध सुहेल राजपूत चाहते हैं, ताकि जो है ये फहीम फारूकी को जो है फौरी तौर पर डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दिया जाए। ये कहना है खुद पुलिस के इंतहाई काबिल एतमाद जराए का। अब मैं इसमें किसी की तरफदारी नहीं कर रहा, इसमें मैं किसी तरीके का कोई फरीक बनने की कोशिश नहीं कर, लेकिन जो हकायक और वाकयात सामने आए हैं, मैं DSP फहीम फारूकी के साबका जो उनके वाकयात हैं, जो उनके खिलाफ मुकदमात हैं, उसकी मैं कोई वकालत नहीं कर रहा, लेकिन ये जो वाकया इस वक्त रूनुमा हुआ है, इसमें उनके साथ ज्यादती हुई है। उनका जुर्म, उनका जो उन्होंने ज्यादती उनसे हुई है कि उनका यही है कि उन्होंने ट्रैफिक के कानून की खिलाफ वर्जी की है। नो पार्किंग की जगह पर जो है उन्होंने अपनी गाड़ी पार्क कर दी थी। ये इतना बड़ा जुर्म नहीं है, ये इतना बड़ा गुनाह नहीं है कि जिस पर जो है उनके खिलाफ इतना सख्त तरीन एक्शन लिया जाए और उस एक्शन के नतीजे में उन्हें डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दिया जाए, जिसके इस वक्त इम्कानात जो है वो नजर आ रहे हैं, क्योंकि सिंध की जो हुकूमत की जो पूरी की पूरी मशीनरी है वो इस वक्त जो है DSP फहीम फारूकी के खिलाफ जो है वो हरकत में आ चुकी है, जिसका जिंदा सबूत जो है वो फौरी तौर पर आसिम कायम खानी को DIG एस्टेब्लिशमेंट ब्रांच का आर्जी चार्ज देना है।
اگر وہ رپورٹ دیتے ہیں ڈی ایس پی فہیم فاروقی کے خلاف تو اس سے یہ بات روز روشن کی طرف سے آیا ہو جائے گی کہ یہ رپورٹ جو ہے یہ بنوائی گئی اور اس رپورٹ کو بنوانے کا مقصد اس پوسٹ کو جو ہے مستقل بنیادوں پر جو ہے وہ حاصل کرنا ہے۔ ناظرین، اجازت چاہنے سے پہلے یہ آپ آڈیو جو گفتگو ہے، جو آڈیو بیان ہے خود ڈی ایس پی فہیم فاروقی کا، اس کو بھی آپ لوگ ذرا غور سے سنیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ اس میں کتنی حقیقت ہے اور سندھ پولیس جو ہے وہ انتقامی کارروائی میں جو ہے کس حد تک آگے بڑھ سکتی ہے۔ وہ اس گفتگو کو، ان کی بیان کو سننے کے بعد آپ لوگوں کو اندازہ ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ کہتا ہوں اللہ حافظ۔ حنیف صاحب السلام علیکم۔ بھائی جان، حقیقت یہ ہے 2 تاریخ شام کو 4 ساڑھے 4 بجے میں کراچی سے حیدرآباد گیا۔ میرے ساتھ میری فیملی بھی تھی اور میں موسٹ سینئر ڈی ایس پی ہوں۔ ابھی جو ایس پی بن رہے ہیں ان میں ہوں کہ میں رنگروٹ یا نیا ڈی ایس پی نہیں ہوں، موسٹ سینئر ڈی ایس پی ہوں، 2014 کا ڈی ایس پی ہوں۔ رنگروٹ اے ایس آئی ہے، جو اے ایس آئی ہے اس کو سب انسپیکٹر ایسے شولڈر پروموشن دے کے ایس او سٹی حیدرآباد لگایا گیا ہے، نعیم راجپوت۔ اس کا بہنوئی جو ہے وہ چیف سیکریٹری سندھ ہے، اس کا بڑا بھائی جو ہے وہ سیکریٹری سروسز ہے، اس کے 2 بھائی جو ہیں وہ یونیورسٹی میں لیکچرار ہیں، اس کی ایک بہن جو ہے وہ میرپور خاص میں ایس ڈی ایم ہے۔ یہ اے ایس آئی ہے اور سب انسپیکٹر بھی نہیں ہے، مگر اتنی بڑی سفارش کے باوجود اس کو ایس او لگایا گیا ہے۔ میں اللہ کو حاضر ناظر کر کے جانتا آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ میں حیدرآباد گیا، میرا 5-10 منٹ کا ریشم گلی میں کام تھا۔ میں ایک پارکنگ گاڑی کی، ہو سکتا ہے تھوڑی بہت ادھر ادھر ہوگی، میں نے پارکنگ کی گاڑی، ایک ٹریفک والا بھاگتا ہوا آیا، کیونکہ میں کافی تھانوں میں حیدرآباد میں ایس ایچ او بھی رہا ہوں، کافی سب ڈویژنوں میں ایس ڈی پی او بھی رہا ہوں۔ وہ مجھے جانتا تھا، اس نے بولا کہ سر یہ تو نو پارکنگ ہے۔ میں نے بولا یار 5 منٹ کا کام ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں کھڑی کروں، ورنہ میں نکل جاؤں، کہیں دور کھڑی کر کے آؤں گا، میرے ساتھ فیملی بھی ہے۔ اس نے بولا کہ سر میں آپ کی گاڑی کے ساتھ کھڑا ہوں، آپ جائیں، بلکہ آنا 5 منٹ میں۔ ہمارا ایس او صاحب جو ہے نا وہ اپنی طبیعت والا ہے، تیز ہے۔ ٹھیک ہے، میں 5 سے 7 منٹ میں آ گیا واپس۔ جیسے ہی میں واپس آیا، قسم کھایا ہے میں نے، 5 سے 7 منٹ میں واپس آیا تو میری گاڑی لفٹر اٹھا چکا تھا اور بالکل اوپر تھی گاڑی، لاسٹ بالکل اوپر تھی، اور میری فیملی گاڑی میں تھی۔ میں نے جو گاڑی کو اوپر دیکھا تو میری تو زمین پاؤں نیچے چلی گئی یار، کہ اے ایس آئی اتنی ڈی ایس پی اور سینئر ڈی ایس پی کی اتنی انسلٹ کر رہا ہے۔ میں نے اس کو بولا کہ بھائی یہ کیا ہوا؟ وہ تو مجھے سپاہی نے کہا کہ سر ایس او صاحب آیا، ناراض ہوا، اس نے بولا چالان بھی دے دو اور گاڑی کو لفٹر کو اٹھاؤ۔ بھائی فیملی بیٹھی ہوئی ہے، گاڑی کو نیچے کرو، فیملی کو اتارنے دو، تم چالان دو، میں پیڈ کر رہا ہوں۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ ڈرائیور کو بلاؤ کہ گاڑی کو نیچے کرے، تو بھاگتا ہوا گیا پولیس والا۔ اس نے بولا ایس او کو آ کے کہ سر وہ ڈرائیور جو ہے وہ چائے پینے گیا ہے، یعنی کہ وہ 15 منٹ کے بعد آیا، 10-15 منٹ کے بعد آیا، 10-15 منٹ گاڑی اوپر ہی کھڑی رہی، فیملی اس میں بیٹھی رہی، گاڑی ادھر بیٹھی کھڑی رہی، فیملی اور گاڑی میں بیٹھی رہی اور گاڑی اوپر رہی۔ بس 10-15 منٹ کے بعد ڈرائیور آیا، گاڑی نیچے کی۔ جو اس نے ویڈیو وائرل کی ہے اپنا ایس او نے کہ مجھے ڈی ایس پی صاحب نے کہا ہے کہ 24 گھنٹے میں تمہاری ٹرانسفر کروا دوں گا، وہ میں نے بالکل کہا ہے۔ وہ کس لیے کہا ہے؟ اگر میری جگہ پر کوئی اور ہوتا تو وہ بھی یہی کہتا، کیونکہ میں نے اپنے ایس ایس پی ڈی آئی جی کے بل بوتے پر میں نے کہا کہ اتنی میری انسلٹ کی ہے کہ میں ڈی ایس پی، ایک تو وہ بیزتی کی سریام چوک پہ، پرائیویٹ اتنے ہجوم ہو گیا، آدمی مجھے دیکھ رہے تھے، اور دوسرا میری فیملی جو ہے وہ گاڑی کے اوپر، گاڑی لٹکی ہوئی ہے اوپر، اس میں بیٹھی ہوئی ہے، یہ میرا تماشا ہو رہا تھا۔ تو اوپر سے مجھے فیملی کہہ رہی ہے اپنی، تو وائف کہہ رہی ہے کہ وہ گاڑی میں وہ جو سامنے پولیس والا جو ہے وہ آپ کی ویڈیو بنا رہا ہے۔ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اس نے پولیس والے کے گلے میں گریبان میں ہاتھ ڈالا، وہ خدا جانتا ہے اگر میں نے اس کے گلے گریبان میں ہاتھ ڈالا ہے تو میں نے اپنے باپ کے گریبان میں ہاتھ ڈالا ہے۔ میں نے ہاتھ نہیں ڈالا۔ میں نے اس کو بولا کہ بھائی میری تمہیں ویڈیو وائرل کرنی ہے 10 بار کرو، 10 بار کرو، خدا کو جتنی بار کرنی ہے کرو، مگر وہ میرے ساتھ فیملی ہے، لیڈیز ہیں، بچے ہیں، مہربانی کر کے آپ ان کی یہ ویڈیو وائرل کرو گے، میری انسلٹ ہو جائے گی، مہربانی کر کے یہ ڈیلیٹ کرو۔ اس وجہ سے میں اس پولیس والے کے پاس گیا۔ اس نے وہ پولیس والا مجھے ایس او کے ساتھ کہہ رہا ہے کہ انگلی نیچے کرو، انگلی نیچے کرو۔
اور میں نے ایسو کو کہا کہ یہ جہاں جو میں نے گاڑی کھڑی کی آپ کے پولیس والے کے کہنے پر کی. وہ مجھے کہہ رہا ہے کہ نہیں آپ جھوٹ بول رہے ہیں, یہ اذان آ رہی ہے, آپ کلمہ پڑھیں. میں نے بولا میں کیوں کلمہ پڑھوں, آپ اپنے پولیس والے سے کلمہ پڑھائیں. کہ اس نے نہیں کہا. بولا وہ نہیں پڑھے گا, آپ پڑھیں. اس میسیج اگر آپ غور سے سنیں گے تو لیڈیز کی آواز آ رہی ہے. وہ لیڈیز ان کو میری وائف کہہ رہی ہیں کہ میں کلمہ پڑھتی ہوں کہ آپ کے پولیس والے نے ان کو کہا کہ یہ گاڑی یہاں کھڑی کریں, 5 منٹ تک آپ جلدی آ جائیں کیونکہ پھر ایس او صاحب ناراض ہو جائیں گے. آپ کے پولیس والے نے گاڑی کھڑی کی, مگر تماشا بھی انہوں نے کیا. اس کے بعد میں نے سے پوچھا, میں نے ایس پی کون ہے؟ بولا علینا راجپر اے ایس پی جو ہے. میں نے بولا وہ تو اے ایس پی ہیں. وہ ایس پی کے بولا ایس پی ٹرانسفر ہو گیا ہے. میں سیدھا میڈم علینا کے پاس گیا, اس نے اس کو ڈانٹا, سمجھایا, بات ختم ہو گئی. شام کو اس نے وہ ویڈیو جو بھری تھی وہ وائرل کر لی. اس کے بعد میں رات کو 8:30 بجے ایس ایس پی ہاؤس پہ گیا ہوں. ایس ایس پی صاحب گھر پہ موجود نہیں تھے, بولا ہے وہ قاسم آباد اپنی والدہ کے گھر پہ گئے ہوئے ہیں. پھر میں ڈی آئی جی ہاؤس پہ گیا ہوں, وہاں سے بتایا گیا کہ ڈی آئی جی صاحب سپریم کورٹ اسلام آباد گئے ہوئے ہیں, ان کی کل کورٹ ہے. پھر میں واپس گھر آیا, پریشانی کے عالم میں گھر واپس آیا, اور گھر واپس آنے کے بعد میں سو گیا. تو مجھے پتہ نہیں کہاں سے دوستوں سے فونیں آئی کہ یہ کیا ہوا ہے, یہ کیا ہوا ہے. بس خاموشی سے کسی کی سن رہا تھا, غمگین موڈ میں سو گیا. سونے کے بعد جیسے صبح ہوا تو میں پھر جو ہے ڈی آئی جی صاحب کے دفتر میں گیا. ایس پی کمپلینٹ کو میں نے ریٹن میں کمپلینٹ کی. اس کے بعد میں ایس ایس پی صاحب کے پاس آیا, اس سے ملا. اس نے مجھے خود کہا کہ یار آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, میں اس کا ازالہ کرتا ہوں. میں نے اس کو بلایا ہے, میں اس کو بولتا ہوں, آپ ٹینشن نہیں کرو. ابھی آئی جی صاحب نے بھی یہ ویڈیو کہیں دیکھی ہے, اس نے مجھے واٹس ایپ کیا ہے, میں آئی جی صاحب کو بھی رپورٹ دیتا ہوں. میں اس خاموشی سے گھر آ گیا واپس. جب گھر آ گیا واپس تو اسی ایس او نے مجھے ایک واٹس ایپ کیا اپنا لیٹر, جس میں آئی جی سندھ اس کو 1 بیسک پہ اس کو اپریسیشن دے رہا ہے کہ آپ کو ریوارڈ دے رہا ہے سی سی فرسٹ, اور 1 بیسک پہ اس کو ریوارڈ دے رہا ہے. اور میرے لیے ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ کو انکوائری دے رہا ہے کہ اس نے مس بہیو کیا ہے اور اس کی انکوائری کریں. میں نے اے ایس آئی کے ساتھ, ڈی ایس پی ہوں سینئر, میں نے مس بہیو کیا اے ایس آئی کے ساتھ. جو اے ایس آئی نے ڈی ایس پی کے ساتھ اتنا حشر کیا, اتنی حالت کی, اس کی بچوں کو اوپر کھڑا کر کے رکھا, گاڑی کو لفٹ کر دیا, اور اس کو اتنی مس بہیو کی, اس کو کچھ نہیں, اس کو ریوارڈ دے دیا. وہ میں نے بس دل برداشتہ ہو گئی. ابھی تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ خودکشی کروں, ریزائن کروں, کورٹ میں جاؤں, کیا کروں. بس ابھی آپ مہربان ہیں, آپ کو بھی میں نے بتایا ہے, اگر آپ میری یہ داد فریاد چلائیں گے تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی بھائی جان.